अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं नईम खान। अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर आपको खुश आमदीद कहता हूं। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अल्लाह आपको खैरियत से ही रखे। आबनाए हरमज़ की नाकाबंदी ख़त्म नहीं, अभी ख़त्म नहीं हुई। ये ख़त्म तब होगी जब ईरान डील करेगा। ये वो खेल है जो पूरी दुनिया के साथ खेला जा रहा है और खिलाड़ी को नादरीन आप जानते हैं, डोनाल्ड ट्रंप। नादरीन, मुझे उस वक्त बहुत हंसी आई जब डोनाल्ड ट्रंप ने ये ऐलान किया कि नाकाबंदी ख़त्म, और फिर सिचुएशन रूम में चले गए। सिचुएशन रूम में जो अमेरिकी कैबिनेट थी और उनके जो साथी थे साथ, उन्होंने ये मुखालफत की और उन्होंने कहा कि आप अपना बयान वापस लें, क्योंकि अगर हम नाकाबंदी ख़त्म करते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि अमेरिका ने हथियार डाल दिए हैं और शिकस्त तस्लीम कर ली है। तभी तो सिचुएशन रूम में बड़ी टेंशन वहाँ पे रही। और जब डोनाल्ड ट्रंप सिचुएशन रूम से बाहर आए तो उन्होंने कहा कि माई लास्ट स्टेटमेंट इज़ कैंसल्ड। और ये स्टेटमेंट कौन दे रहा है? जो दुनिया में अपने आप को सुपर पावर कहलाता है, और वो ये कह रहा है कि माई लास्ट स्टेटमेंट इज़ कैंसल्ड। वैसे तो जो ओबामा ने एग्रीमेंट किया था ईरान के साथ, और यूरोप ने भी साथ मिलकर ये एग्रीमेंट किया था 2015 में, कहने को तो अमेरिकी ये कहते हैं ना कि स्याह फार्म्स बेहतर नहीं है, लेकिन उन्हीं स्याह फार्म का जो एग्रीमेंट किया हुआ था असल में वो एक सॉलिड एग्रीमेंट था। और नाज़रीन, आप ये जानते हैं कि उस एग्रीमेंट करने पे ना तो मईशत किसी दुनिया की बैठी, और ना ही कोई खून खराबा हुआ, ना ही कोई लड़ाई हुई, ना कोई फसाद हुआ, और ना ही कोई जंग हुई। तो ये कहना बेहतर होगा ना कि ओबामा ने किस तरह ईरान को कंट्रोल किया एक सादा से एग्रीमेंट के साथ। इस जंग की वजह से पूरी दुनिया में तेल का जो बहरान हुआ वो आपके सामने है नाज़रीन। सिर्फ अमरीकियों को इस जंग के दौरान 59 अरब डॉलर अदा करना पड़े। ईरान जंग के दौरान हर अमरीकी घर को $450 का इजाफी बोझ बर्दाश्त करना पड़ा। ये अखराजात ज़्यादातर पेट्रोल, डीजल और जो फ़िज़ाई किराए हैं उनमें जो बढ़ोतरी हुई है उसकी वजह से ये जो अखराजात हैं अमरीकियों को बर्दाश्त करने पड़े। एक अंदाजे के मुताबिक अगर ईंधन की यही कीमतें एक साल तक बरकरार रहती हैं तो फिर अमरीकी जो हैं वो तो परेशान हो जाएंगे। तो अमरीकी हर घर को $2000 का इजाफी बोझ बर्दाश्त करना पड़ेगा। वैसे क्या बात है ईरान की नाज़रीन। वो लोग जो ख्वाब देखा करते थे कि ईरान में रजीम चेंज होगी, रजीम तो चेंज ना हुई। फिर ये कहा कि आबनाए हरमुज़ खुल जाएगी, नहीं खुल सकी। फिर ये कहा कि हम ईरान को तबाह कर देंगे, तबाह नहीं कर सके। अब सूरत हाल नाज़रीन ये है कि आबनाए हरमुज़ पर टोटल कंट्रोल ईरान का है। ईरान जब चाहे इसको खोले या उसकी मर्ज़ी है उसे ना खोले। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है कि ईरान टैक्स ले रहा है हर जहाज़ से, और कतर ने भी ये कह दिया है कि वो टैक्स ले सकते हैं हर जहाज़ से, यानी आबनाए हरमुज़ से जो गुजरेगा उससे वो टैक्स ले सकता है ईरान। अच्छा, इसके अलावा भी पूरी दुनिया भी इस नज़रिए पर अब कायम हो गई है कि ईरान को टैक्स लेना चाहिए, चूँकि ईरान का जंग के अंदर बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। वो अपने नुकसान को इसी तरह कवर करे कि वो टैक्स ले। मैं जैसे नाज़रीन पहले अर्ज़ कर रहा था कि ख्वाब देखने वालों ने तो बहुत सारे ख्वाब देखे थे कि तबाह कर देंगे, हम आबनाए हरमुज़ खुलवा लेंगे, हम ईरान का कुछ नहीं छोड़ेंगे, हम इससे यूरेनियम लेकर दिखाएंगे। लेकिन यूरेनियम भी ना ले सके, तबाह भी ना कर सके, और आबनाए हरमुज़ भी ना खुलवा सके। और अब खुद यानी वो दर पर्दा कहते हैं ना, वो सांप छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, पीछे रह कर ये कह रहे हैं कि चलो टैक्स लेकर ही सारे मामला इनके पूरे हो जाएं जो नुकसानात हुए थे। तो यानी फिर जीत किसकी हुई नाज़रीन? जीत तो फिर ईरान की हुई ना। अब नाज़रीन एक और ख़बर सामने आई कि इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने यह कहा है कि लबनान पर कब्ज़ा कर लें, और इस्राएली फ़ौज ने अल शकीफ किले पर कब्ज़ा करते हुए अपना परचम लहरा दिया। अब नेतन्याहू इस ब्योफोर्ट कैसल यानी अल शकीफ जो किला है उस पर कब्ज़े को एक ड्रामाई ना वो तश्कील दे रहे हैं कि ये वाकई हमारे पास जो कब्ज़े में आया है, इससे ये होगा कि हम लबनान पर पूरी नज़र रख सकेंगे। नाज़रीन, अब अल शकीफ किले के बारे में आपको मैं बताता हूँ कि ये कौन सा किला है। ये तारीख़ी किला सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने फ़तह किया था, और फिर बहुत अरसे बाद सलीबियों ने इस पर कब्ज़ा कर लिया। साल 1268 में ममलूक सुल्तान अल ज़ाहिर ने इस पर दोबारा कब्ज़ा कर लिया। ये किला नाज़रीन, मैं जैसे पहले अर्ज़ कर रहा था कि यह किला इसलिए भी अहमियत का हामिल है कि इस किले पर जिसका कब्ज़ा होगा वो पूरे लबनान को बड़े खूबसूरती के साथ देख सकता
ہے اور وسیع علاقے پر نظر رکھی جا سکتی ہے۔ صلیبیوں نے اس کا نام بیوفورٹ رکھا، جس کا مطلب خوبصورت قلعہ ہے۔ ناظرین، اب میں آپ کو آسان لفظوں میں سمجھاتا ہوں۔ جیسے ترکیہ میں آیا صوفیہ جو نصرانیوں کے قبضے میں تھا، اور پھر مسلمانوں نے اس پر قبضہ کیا اور پھر بہت جشن منایا گیا، اسی طرح یہ وہ قلعہ ہے جس قلعے پر قبضے کے بعد پورے لبنان پر ایک وسیع نظر رکھی جا سکتی ہے۔ اصل میں یہ سب گریٹر اسرائیل کا منصوبہ ہے، اور اس منصوبے کی جو آخری منزل ہے وہ مدینہ منورہ کہی جاتی ہے، چونکہ یہودی یہ کہتے ہیں کہ مدینہ منورہ تک تمام اسرائیل ہے۔ یہودیوں کا یہ منصوبہ ہے کہ مسلمانوں کو وہاں سے نکال کر اور عیسائیوں کو اپنے ساتھ ملا کر مسلمانوں کو وہاں بے گھر کر دیا جائے اور وہاں پر قبضہ کر لیا جائے۔ چونکہ اسرائیلی 2 سے 2500 کلومیٹر اندر گھسائیں اور مسلمانوں کو بے گھر کر رہے ہیں، لیکن ایران کے علاوہ اگر کوئی مسلمان بول جائے، کیا مجال ہے کسی میں اتنی ہمت ہے کہ وہ یہ کہہ سکے آپ یہ غلط کر رہے ہیں، پہلے غزہ اور اب لبنان، یعنی کوئی بھی۔ اب صورتحال یہ ہے کہ مسلم امہ کے جو نام نہاد لیڈر ہیں وہ کیوں خاموش بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ کیوں نہیں بات کر رہے؟ وہ کیوں نہیں مخالفت کر رہے اس چیز کی؟ اب امت مسلمہ کے جو لیڈران ہیں ان کو یہ چاہیے کہ وہ اس کی مخالفت کریں اور اسرائیل کو روکیں، اور کہتے ہیں نا کہ یہ ہم امریکہ کے ساتھی ہیں، تو پھر امریکہ سے جا کر کہیں کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے؟ چونکہ اپنے اندر تو لڑنے کی ہمت ہے نہیں، تو پھر بھائی یہ کہا جائے، اس کی مخالفت کی جائے، پوری دنیا کو کہا جائے کہ بھائی یہ کیا کر رہے ہیں۔ آپ اپیل کریں گے، اگر آپ لڑ نہیں سکتے تو پھر اپیل کریں دنیا سے کے ساتھ یہی کیا ہو رہا ہے، یا پھر کم از کم اس کی مخالفت ہی کریں۔ اب نظر ڈالتے ہیں ذرا پاکستان کی سیاست کے اوپر۔ جی بی کے الیکشن جتنا قریب آتے جا رہے ہیں اتنا ہی سیاسی پارٹیاں زور پکڑے جا رہی ہیں۔ پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے وہ تو آپ سب جانتے ہیں، لیکن اب ایک اور بات سامنے آ گئی ہے، اور میں تو حیران ہو گیا ہوں یہ سن کے کہ پی ٹی آئی کے اندر 2 دھڑے بن گئے ہیں، ایک گنڈا پور اور دوسرا سہیل افریدی کے ساتھ۔ لیکن سنا یہ جا رہا ہے کہ گنڈا پور کا جو گروپ ہے وہ خاصا زور پکڑے جا رہا ہے، اور لگتا یوں ہے کہ گنڈا پور کا جو گروپ ہے وہ فارورڈ بلاک بنا کر سہیل افریدی کی چھٹی کرا دے گا۔ اس طرح پتہ کیا ہوگا ناظرین؟ سانپ بھی مر جائے گا، لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی۔ ایک ہفتے سے خبریں گردش کر رہی ہیں کہ سابقہ آرمی چیف کی اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے، اور یہ خبر اتنی زیادہ گردش کر رہی ہے کہ لوگ حیران ہو گئے ہیں۔ لیکن میں نے جب تحقیق کی اور میں نے جب رابطہ کیا تو پتہ یہ چلا کہ یہ فیک خبر ہے، کوئی ملاقات نہیں ہوئی، اور خان کے فیملی ممبر بھی اس چیز کی تردید کر رہے ہیں کہ کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ البتہ کے پی ہاؤس میں ایک بڑی میٹنگ ہوئی جس میں علیمہ خان، بیرسٹر گوہر اور ایک اعلیٰ شخصیت بھی وہاں پر شامل تھیں۔ مقتدرہ کی جانب سے ایک ہی بات کہی جا رہی ہے کہ اگر خان باہر آتا ہے تو کیا کرے گا؟ اگر خان باہر آ کر پھر وہی پرانی روش پہ رہا تو کون اس کی ذمہ داری لے گا؟ اور اگر وہ باہر آ کر کوئی بات نہیں کرتے تو بات آگے بڑھ سکتی ہے، جس کے بارے میں ابھی تک نہ تو کوئی پیغام رسانی اور نہ ہی یقین دہانی کروائی گئی ہے۔ معاملہ وہیں کا وہیں اور ویسے کا ویسے ہے، اور یہ جو ملاقات ہوئی تھی یہ بڑوں کی، جس میں علیمہ خان، بیرسٹر گوہر اور ایک اعلیٰ شخصیت وہاں پہ موجود تھیں، وہ مقتدرہ کی خواہش پر نہیں بلکہ پی ٹی آئی کے بڑوں کی خواہش پر ہوئی تھی۔ ناظرین، دعا کیجئے کہ یہ الیکشن صحیح طریقے سے ہو جائیں۔ میں نے یاد ہوگا آپ کو کہ کہا تھا کہ پیپلز پارٹی اس کو ون کرے گی، اور میں نے کہا تھا کہ اگلے ولاگ میں آپ کو بتاؤں گا۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ چند دنوں پہلے پرنس رحیم آغا خان پاکستان تشریف لائے تھے، اور ان کا استقبال آصف علی زرداری صاحب نے کیا تھا، یعنی پریزیڈنٹ آف پاکستان نے کیا تھا۔ کیبنٹ کے لوگ بھی وہاں پہ موجود تھے، تو آصف علی زرداری صاحب نے، اور وہ پھر کراچی تشریف لے گئے پرنس رحیم آغا خان۔ اب یہ صدر صاحب کو ان کا استقبال کیوں کرنا پڑا؟ کیونکہ ناظرین، گلگت بلتستان میں زیادہ تر جو آبادی اور پاپولیشن ہے وہ آغا خانی ہے۔ اب جب ان کو استقبال کیا آصف علی زرداری صاحب نے، اور پھر 2 دن کراچی میں رکھا، اور اس کے بعد پھر 3 دن کے لیے پرنس رحیم آغا خان وہاں پر گئے گلگت بلتستان میں، اور وہاں 3 دن رہے۔ اب اس کے پیچھے آپ ناظرین سمجھ سکتے ہیں کہ ایک طرف استقبال، دوسری طرف کراچی میں، اور پھر 3 دن جی بی میں رکھا گیا۔ اب آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں ناظرین کہ جیت کس کی ہوگی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔